डिस्कवर दी वर्ल्ड के मुअज़्ज़ज़ दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन इकराम, साइंसी तहकीक कहती है कि कुर्रा अर्ज़ पर पाई जाने वाली कई मखलूक़ात मादूम हो चुकी हैं, यानी इनका वजूद ख़त्म हो चुका है। लेकिन क्या ये मुमकिन है कि किसी ऐसी मखलूक को दोबारा से तैयार किया जा सके जो कि करोड़ों साल कबल ही इस दुनिया से नापेद हो चुकी हो? कहने और सुनने में ये बात अजीब तो है, मगर आज का इंसान तरक्की की आड़ में कुदरत खुदाबंदी के बनाए हुए उसूलों को हाथ में लेने की जुर्रत करने लगा है। एक ऐसा ही मंसूबा मंजर आम पर आया है जो कई सालों से खुफिया तौर पर जारी था। इस मंसूबे में डायनासोर की नस्ल को दोबारा ज़मीन पर आबाद करने की कोशिश की जाती रही है। ये मंसूबा किस हद तक कामयाब हो चुका है और क्या साइंस वाकई इस काबिल हो चुकी है कि किसी भी जानदार की नस्ल को नए सिरे से तख्लीक कर सकती है? क्या ये दजाली टेक्नोलॉजी मुस्तकबिल करीब में कोई बड़ी तबाही लाने का सबब बन सकती है? आज की इस वीडियो में इसी दिलचस्प मौजू पर बात की जाएगी, लिहाजा आपसे गुजारिश है कि वीडियो को मुकम्मल लाजमी देखिएगा। मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन, एक इंग्लिश माहिर हैवानात जिनका नाम जैक हॉर्नर है, इनका मानना है कि करोड़ों साल कबल ज़मीन से नापेद हो जाने वाले डायनासोर्स को मेडिकल साइंस की मदद से दोबारा ज़िंदा किया जा सकता है और आने वाले चंद ही सालों में हज़रत इंसान ज़िंदा आंखों से चलते फिरते हकीकी डायनासोर्स को देख सकेगा। इस अजीबोगरीब फ़लसफ़े को साइंस ही डिफ़ाइन कर सकती है, लिहाजा हम इस मफरूज़े के अहम पहलुओं को समझने की कोशिश करते हैं ताकि इल्म हो सके कि साइंस का नुक्ता निगाह क्या है। कहा जाता है कि डायनासोर्स को दूसरी ज़िंदगी देने के लिए एक मंसूबा अरसा दराज से जारी है। दुनिया भर के माहिर हैवानात इस पर एक अरसे से रिसर्च कर रहे हैं और इन्हें मिलने वाली कामयाबियों की बिना पर यह कहते हैं कि आने वाले करीबन 5 से 10 सालों में डायनासोर से मुशाबे एक जानवर लेबॉर्ट्री में तैयार कर लिया जाएगा। इस मंसूबे को चलाने और मुकम्मल करने के लिए अरबों डॉलर्स की ज़रूरत है। मुअज़्ज़ज़ दोस्तों, आपको बता दें कि इस मंसूबे की फंडिंग भी दजाली तंजीमों की जानिब से ही की जाती है। ऐसी अमीर शख्सियात इस किस्म के मंसूबों को रुकूम फ्राहम करती हैं जिनका ताल्लुक फ्री मेसन और इल्यूमिनाती जैसी तंजीमों से होता है, और ये शख्स ज़ाहरी तौर पर फलाही काम करके ख़ुद को इंसानियत का मसीहा ज़ाहिर करते हैं। नाज़रीन, दुनिया भर के साइंसदान डायनासोर का DNA तलाश कर रहे हैं। इनका मानना है कि अगर DNA मिल जाए तो इसे लेबॉर्ट्री में मुख्तलिफ तजुर्बात की मदद से एक जानवर में तब्दील किया जा सकता है। साल 1980 में एक अमरीकी डॉक्टर ने एक खुफिया तहकीक का आगाज़ किया जिसे DNA रिसर्च ट्रिप का नाम दिया गया। इस तहकीक के मुताबिक एक कदीम चट्टान से मिलने वाले मच्छर में डायनासोर के DNA का कुछ हिस्सा मौजूद था, क्योंकि इस मच्छर ने ज़माना कदीम में किसी डायनासोर जैसे जानवर को काटा था। अगर आप मूवीज़ वगैरह देखते हैं तो यकीनन आपने जुरासिक पार्क नामी मूवी देखी होगी या फिर इसका तज़किरा लाजमी सुना होगा। दरअसल इस मूवी की कहानी का मरकज़ी थीम एक किताब से लिया गया था। इस किताब के मुसन्निफ़ का नाम माइकल चैटून है और उन्होंने ये किताब इसी तहकीकी मुहिम को सामने रखते हुए लिखी है, क्योंकि वो भी DNA रिसर्च ट्रिप नामी प्रोजेक्ट की टीम का हिस्सा है। ताहम कुछ लोगों की जानिब से ये भी कहा जाता है कि साल 2000 तक होने वाले मॉडर्न रिसर्च ने DNA रिसर्च प्रोजेक्ट को झुटला दिया और इसे महज एक मनगढ़ंत बात कहकर टाल दिया कि भला ऐसे कैसे हो सकता है कि करोड़ों साल कबल ख़त्म होने वाली मखलूक का DNA किसी मच्छर, मक्खी या मकड़ी के जिस्म में मौजूद हो। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, इस मफरूज़े को लेकर कई साइंसदान काफ़ी संजीदा भी हैं। यही वजह है कि उन्होंने इस प्रोजेक्ट पर काम जारी रखा और डायनासोर के DNA की तलाश जारी रखी गई। बिलाखिर एक रिसर्चर मैरी श्वेज़र को किसी हद तक कामयाबी नसीब हुई। इस खातून का दावा था कि इसने मुख्तलिफ जानदारों पर रिसर्च करके डायनासोर के जिस्म में पाए जाने वाले खूनी खुलिये और रगें दरियाफ्त कर ली हैं, जिसके बाद चंद साइंसदानों ने इस तहकीक को वेरीफाई किया और तस्दीक किया कि मैरी का दावा सच्चाई पर मबनी है। मैनचेस्टर की एक मारूफ लेबॉर्ट्री में रिसर्च के दौरान यह भी पता चलाया गया कि मिलने वाले खुलिये, रगें और चंद प्रोटीन शुतुरमुर्ग के खुलियात से काफ़ी मुशाबहत रखते हैं, लेकिन इनकी मदद से भी डायनासोर की क्लोनिंग करना नामुमकिन था, यानी तमाम तर रिसर्च किसी नतीजे पर ना पहुंच सकी। इसी वजह से इस प्रोजेक्ट के इंचार्ज ने यह बयान दिया कि करोड़ों साल कबल के जानवर का DNA ढूंढना नामुमकिन है। दूसरी जानिब मिस्टर जैक ने अपनी रिसर्च जारी रखी। उन्होंने अपनी रिसर्च और तजर्बे की बुनियाद पर एक खाका तैयार किया जिसको चिकनोसार्स कहा गया। इनके मुताबिक डायनासोर की बाकियात में मिलने वाले DNA के खुलियात को मुर्गी के एम्ब्रियो में दाखिल करके फाल किया जा सकता है। मिस्टर जैक ये भी कहते हैं कि मुर्गी को डायनासोर का रूप दिया जा सकता है, क्योंकि परिंदे और मगरमच्छ के साथ साथ डायनासोर्स को टेरिपोड कैटेगरी में रखा जाता है।
ماہرین کے مطابق اگر اس مفروضے کو درست مان لیا جائے تو 3 طرح کی تبدیلیوں کے بعد چکنو سارس تیار کیا جا سکتا ہے، یعنی مرغی کی حیت تبدیل کر کے لمبی دم اگائی جائے اور چونچ کی جگہ چوڑے منہ کو تخلیق کیا جائے، جبکہ تیسرے مرحلے میں مرغی کے پروں کو ڈائناسور کے اگلے بازو میں بدل دیا جائے۔ اگر جینیٹکس انجینئرنگ یہ 3 کام کر لے تو ایک چکنو سارس پیدا کیا جا سکتا ہے۔ آپ کو بتاتا چلوں کہ یہ نظریہ مسٹر جیک نے چند سال قبل پیش کیا تھا۔ اس وقت کے ماہر سائنسدانوں نے اسے بھی ایک تصوراتی فلم کا اسکرپٹ قرار دیا اور کہا کہ یہ ممکن ہی نہیں ہے۔ لیکن ناظرین، پھر سن 2015 میں 2 سائنسدانوں نے چونچ کی بجائے ریپٹائلز کی مانند چہرہ رکھنے والے چوزے کا ایمبریو تیار کر لیا۔ اس عمل کے دوران سائنسدانوں نے مرغی کے ایمبریو میں ایک کیمیکل مادہ متعارف کروایا جس نے چونچ پیدا کرنے والے خلیات کو ناکارہ بنا دیا۔ یوں ڈی این اے کی ترمیم کا پہلا مرحلہ مکمل ہوا۔ اسی پروجیکٹ کے ایک حصے پر سن 2006 میں کام کیا گیا، جس میں سائنسدانوں نے ایک تجربہ کر کے یہ معلوم کیا کہ ڈی این اے میں موجود کون سے جینز دانت اگاتے ہیں۔ کیونکہ ڈائناسورز کے منہ میں دانت پائے جاتے تھے، یہی وجہ ہے کہ چکنو سارس کے ڈی این اے کو تیار کرنے کے لیے دانت اگانے والے جینز ڈھونڈنا لازمی تھا۔ تاہم اس پر کئی سال قبل ہی تحقیق مکمل کر لی گئی تھی۔ ریپٹائل جیسا منہ رکھنے والا چوزہ تیار کرنے کے بعد ایک اور کامیابی بھی سائنسدانوں کو ملی، وہ یہ کہ ریپٹائل جیسے چہرے کے حامل چوزے کے منہ میں دانت بھی اگا لیے گئے۔ تاہم ابھی تک اس انداز سے دانت نہیں اگے جیسا کہ حقیقی ڈائناسورز میں ہوا کرتے تھے۔ یہی وجہ ہے کہ مسٹر جیک کا کہنا ہے کہ ابھی ٹرانسجینک پرندے تیار کیے جائیں گے اور رفتہ رفتہ اس عمل کو آگے بڑھاتے ہوئے مزید کامیابیاں سمیٹی جائیں گی۔ سال 2016 میں سائنسدانوں نے ڈائناسور سے مشابہت رکھنے والا ایک چوزہ تیار کیا جس میں پروں کی بجائے پتلی انگلیوں والے بازو موجود تھے۔ یہ چوزہ مرغی کے جینز میں معمولی تبدیلیاں کر کے تیار کیا گیا تھا۔ سائنسدان کہتے ہیں کہ ڈائناسور کی پنڈلیوں کی بیرونی ہڈی پرندوں کی نسبت مختلف انداز سے جڑی ہوتی ہے، لہٰذا تجربات جاری رکھے گئے اور ماہرین حیوانات نے یہ معلوم کیا کہ پینگوئن کے علاوہ باقی پرندوں میں فیبولا کی لمبائی ایک سی نہیں ہوتی، یعنی جو پروٹین پنڈلی کی ہڈی پیدا کرتی ہے، جینز میں اس کی لمبائی اور مقدار ہر پرندے میں مختلف ہوتی ہے سوائے پینگوئن کے۔ معزز دوستو، یونیورسٹی آف چلی کے ماہر ڈاکٹر نے پرندوں میں فیبولا کی لمبائی روکنے کے لیے کئی تجربات کیے، جس میں انہیں کامیابی بھی ملی۔ یہ کامیاب تجربہ مرغ کو چکنو سارس میں بدلنے کے لیے ایک اہم سنگ میل مانا جا رہا ہے، کیونکہ اس کامیاب تجربے کے بعد میڈیکل سائنس 3 تبدیلیوں میں سے 2 کو کسی حد تک حاصل کر چکی ہے۔ تاہم ڈائناسور جیسی لمبی دم کا معاملہ ابھی تک حل نہیں کیا جا سکا۔ سائنس کے مطابق پرندوں میں ریڑھ کی ہڈی سے جڑی ٹیل بون پروں کے نیچے چھپی رہتی ہے اور اڑتے وقت یہی ٹیل بون پرندوں کی ڈائریکشن بدلنے میں مدد فراہم کرتی ہے، جبکہ اسی ٹیل بون کی وجہ سے پرندے ہوا میں بیلنس برقرار رکھ پاتے ہیں۔ لیکن حیران کن امر یہ ہے کہ جب چوزہ ایمبریو میں نشو نما پا رہا ہوتا ہے تو یہ دم کافی لمبی ہوتی ہے، لیکن چند ہی ہفتوں میں یہ دم دوبارہ سے چھوٹی ہو جاتی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ ماہرین اس بات کی کھوج لگا رہے ہیں کہ آخر کن جینز کی وجہ سے یہ دم پیدا ہوتی ہے، اور اگر ان جینز میں تبدیلی کر دی جائے تو دم چھوٹی ہونے کی بجائے بڑی کی جا سکتی ہے۔ جبکہ تیسرے مرحلے پر تاحال کام جاری ہے، اور ماہرین کہتے ہیں کہ آنے والے 5 سے 10 سالوں میں یقینی طور پر سائنس اس کا بھی حل تلاش کر لے گی، اور پھر چکنو سارس کو پیدا کیا جا سکے گا جو کہ ڈائناسورز کی ہی ایک نسل ہوگی۔ معزز دوستو، دیکھا جائے تو یہ پروجیکٹ قدرت کو ہاتھ میں لینے کے مترادف ہے۔ تغیراتی جاندار پیدا کرنا خدائی کاموں میں مداخلت تصور ہوتا ہے۔ موجودہ دنوں میں جو وبا دنیا بھر میں پھیلی ہوئی ہے، یہ بھی سائنس کے دجالی تجربات کا ہی نتیجہ ہے۔ تاریخ گواہ ہے کہ جب جب قدرت کے کاموں میں مداخلت کرنے کی کوشش کی گئی ہے، تب تب انسانیت کو بڑا نقصان جھیلنا پڑا ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ ٹرانسجینک کی مدد سے سائنس انسانوں کے لیے کون کون سے نئے عذاب پیدا کرے گی۔ اور آخر میں دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمارے حال پر رحم فرمائے اور ہمیں تمام دجالی منصوبوں سے محفوظ رکھے، آمین ثم آمین۔ اسی کے ساتھ ہی ہماری آج کی اس ویڈیو کا اختتام ہوتا ہے۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں اسے لائک کریں، دوسروں کے ساتھ شیئر کریں اور کمنٹس کی صورت میں ہمیں اپنی رائے بھی ضرور دیں۔ ہماری اگلی ویڈیو آنے تک اپنا دوستوں، رشتہ داروں اور گرد و نواح کے تمام لوگوں کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔